बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं वदूद मुश्ताक और आप मेरे साथ मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, आज हम राना अब्दुर्रहमान की बात करेंगे कि एक किताब दोस्त, इल्म दोस्त और इंसान शनास शख्स जो था, जो लाहौर में अगवा हुआ मुबैना तौर पर, कत्ल हुआ मुबैना तौर पर, ख़ुदकशी की मुबैना तौर पर। अभी तक उनके बारे में कोई ऐसी बात, हतमी राय जो है वो कायम नहीं की जा सकती, और इसके बारे में आज मैं आपको तफसीलात से आगाह करना चाहूँगा कि राना अब्दुर्रहमान कैसी शख्सियत थी और उनके साथ क्या हुआ। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि मेरी इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। राना अब्दुर्रहमान के साथ मेरी दोस्ती जो है वो आज से 25 साल कबल कायम हुई, और आज से 25 साल कबल मेरी उनसे जब शनासाई हुई तो बुक होम पर मैं कुछ उस वक्त मैं नया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में गया, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की एक मुझे पैकेज बनाना था। उस पैकेज के हवाले से मैं जब गया तो उन्होंने ना सिर्फ उस पैकेज के लिए मुझे फुटेज के एंगल बताए, चूँकि मैं बिल्कुल नया था, तो उसके साथ साथ उन्होंने मुझे किताबों के तहाइफ भी दिए, जिससे मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि राना अब्दुर्रहमान एक बहुत ही इल्म दोस्त किस्म के और बहुत ही खूबसूरत इंसान और अच्छे दिल के मालिक हैं। उन्होंने मेरी बहुत अच्छी मदद की। फिर उसके बाद हम गाहे बगाए जब भी कभी कोई किताब के हवाले से या इल्मी सफ़र के हवाले से कभी भी कोई पैकेज बनाने की नौबत आई, तो फिर हमने राना अब्दुर्रहमान से ही मदद चाहिए, और उन्होंने दिल खोल कर मदद की। और मैंने देखा कि जब भी मैं गया हूँ वहाँ पर कोई प्रोफेसर, कोई कोई शायर, कोई अदीब, कोई इस तरह के लोग उनके आस पास गिर जो है वो वहाँ पे जमा रहते हैं, हमेशा से रहते थे, इसलिए कि लोगों को उनसे इल्म के हवाले से और किताब बीनी के हवाले से बहुत मवाद मिलता था। तो राना अब्दुर्रहमान के बारे में ये पता चला है कि वो अपने घर से जो है वो सुबह अर्ली मॉर्निंग निकले, लेकिन उनके निकलने के बाद वो उन्होंने घर को इस तरह से बंद किया जैसे वो अभी थोड़ी देर में लौट आएंगे, लेकिन वो शायद अब हमेशा के लिए जो है वो इस दुनिया को छोड़ गए और कभी भी लौट कर नहीं आएंगे। उनका जो है वो उनकी फैमिली के साथ या उनके दोस्तों के साथ जब भी रब्ता हुआ तो उनका यही कहना था कि अब्दुर्रहमान जो है, राना अब्दुर्रहमान जो है, उनका इंतकाल हो गया है। लेकिन उनके इंतकाल के बारे में अभी तक उनके तकरीबन एक हफ़्ता गुजर जाने के बावजूद उनके इंतकाल के बारे में अभी कोई हतमी कायम राय जो है वो कायम नहीं की जा सकी। लाहौर से वो अपने घर से निकले और उसके बाद अगले ही रोज़ फैसलाबाद में एक नहर के, जहाँ उनका गांव भी बताया जाता है कि वहाँ पे उनका गांव था, उस गांव के करीब एक नहर थी, और उस नहर से उनकी जिस्म खाकी या लाश जो है वो बरामद हुई, और उसके बाद उसका पोस्टमार्टम किया गया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट ताहाल अभी तक मौसूल नहीं हुई, मेरी इस वीडियो रिकॉर्डिंग तक तो मौसूल नहीं हुई, लेकिन पुलिस जो है वो सबसे पहले उन्होंने इस जो है इसको कत्ल करार दिया, फिर ख़ुदकशी करार दी गई, फिर अगवा के हवाले से पुलिस की मुख्तलिफ़ राय जो है वो सामने आती रही। लेकिन दोस्तों, बात यह है कि राना अब्दुर्रहमान जो है, इस जैसे इंसान का इस दुनिया से चले जाना और इस तरह नागहानी उनकी वफ़ात का जो सामने आना जो है वो एक बहुत ही दुख भरी बात है। लेकिन बहुत सारे ऐसे दोस्त, जिसमें ख़ास तौर पर फ़र्क सोहेल गुंदी हैं, और लाहौर में नवीद चौधरी साहब हैं, और शहबाज मियाँ हैं, या और बहुत सारे सहाफ़ी दोस्त हैं जो एक्टिविस्ट भी हैं, उन्होंने इस राना अब्दुर्रहमान की इस वफ़ात पर इंतहाई गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए ये मुतालबा किया, और बल्कि मेरा भी मुतालबा यही है। हम हुकूमत पंजाब से और हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा करते हैं कि राना अब्दुर्रहमान जो है वो एक ऐसा बेज़रर शख्स था, जो ऐसा इल्म दोस्त और इल्म शनासा और इंसान शनाख्त किस्म का वो इंसान था, और उसकी इस मौत को, अचानक मौत को, जिसके बारे में अभी तक कोई हतमी राय कायम नहीं की गई कि उसने ख़ुदकशी की, जो कि हमारे ख़्याल में मुमकिन नहीं, लेकिन ये कुछ भी नहीं कहा जा सकता, हतमी राय कायम नहीं की जा सकती। लेकिन क्या उन्हें कत्ल किया गया, इस बारे में भी अभी जो इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसमें उनके जिस्म पर कोई बहुत तशद्दुद जो है वो उसके निशान नहीं पाए गए। और इसके अलावा अगवा जो उसको, वो तो यही साबित हो सकता था कि जो CCTV कैमरे लाहौर में लगे हुए हैं उससे उनकी शिनाख्त की जाती, लेकिन बहुत ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ा है कि हमारे जो बहुत ही मोहतरम नवीद चौधरी साहब हैं, उनकी इतलात के मुताबिक लाहौर के 70% जो CCTV कैमरे हैं जिनके ज़रिए से क्राइम या क्रिमिनल लोगों की शिनाख्त की जाना मुमकिन होती है,
وہ بند ہیں یا خراب ہیں۔ ان کے جو ایک دیرینہ ساتھی جو ہمیشہ ان کے ساتھ ان کی بک ہوم پر موجود رہتے ہیں، سرور، وہ ہمارے بھی بہت اچھے دوست ہیں، دوستوں میں جب میری ان سے بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ نہ تو انہیں کسی قسم کا کوئی نفسیاتی مسئلہ تھا اور نہ ہی انہیں کسی طرح کی بھی کوئی معاشی مسائل جو ہے وہ درپیش تھے، اور یہ بات درست ہے کہ کاروبار جو ہیں وہ کتب بینی کے حوالے سے، چونکہ کتب بینی کا رجحان جو ہے اس میں کمی آئی، لیکن اس کے باوجود جو ہے ان کے بزنس میں یا اس کے کاروباری کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں تھی انہیں، اور بیماری کے حوالے سے بھی یا کوئی نفسیاتی یا سائیکولوجیکل یا ڈپریشن یا اس طرح بھی کسی قسم کی وہ بیماری کا شکار نہیں تھے کہ کہا جائے کہ اس سے وہ تنگ آ کے انہوں نے شاید اپنی جان لے لی یا خودکشی کر لی تھی، ایسا بھی نظر نہیں آتا سرور صاحب کے مطابق۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہم حکومت پنجاب یا حکومت پاکستان سے یہ بات بجا طور پر مطالبہ کرنے میں حق بجانب ہے کہ ایسے انسان دوست یا جو لوگوں کے اندر کتب بینی یا کوئی لوگوں کے اندر علم تقسیم کرتا تھا، اور ایسا علم جس کو دنیا بھر کا علم جس کو وہ ٹرانسلیٹ کر کے اردو کے اندر جو ہے وہ لوگوں میں تقسیم کرتا تھا، اور ایسے شخص کو جو ہے وہ ہم کس طرح بھلا سکیں گے؟ رانا عبدالرحمن آپ کو کبھی بھی کوئی شخص نہیں بھلا سکے گا، جس نے بھی آپ سے ایک دفعہ ملاقات کر لی وہ آپ کو ہمیشہ یاد رکھے گا، اس لیے کہ آپ ایک مقناطیس تھے، اور جو بھی شخص آپ سے ایک دفعہ ملا پھر آپ سے وہ چمٹ گیا، پھر اس کا آپ سے جدا ہونا ناممکن ہے، مشکل ہے۔ میں ابھی کچھ عرصہ پہلے پاکستان گیا تو مجھے کتابوں کے تحائف جو ہے انہوں نے پیش کیے، اور ظاہر ہے ان کا ایک بزنس تھا، لیکن اس کے باوجود میں جب ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا بھی کتاب جو ہے کسی کو پیش کرنا ایک بہت ہی بڑا ایک انسانی خدمت ہے۔ ان کی نظر میں یہ بھی ایک انسانی خدمت تھی کہ انسان جو ہے وہ جب بھی کو کتاب پڑھے گا تو اس کے نالج میں اچھی چیزیں آئیں گی۔ جب بھی آپ اس کے کتاب خانے پہ یا بک ہوم جو ایک بڑا پبلشر ہاؤس تھا اس میں آپ جائیں تو وہاں پہ علم دوست لوگوں کی ایک جو ہے وہ ایک اچھی خاصی مجمع ہوا کرتا تھا۔ وہ لوگ ان کے پاس بیٹھ کے آپس میں علم کی باتیں کرتے تھے، دانش کی باتیں کرتے تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ رانا عبدالرحمن جیسے انسان کو ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے، ان کے وہ جو ان کا رویہ ہے جو انسان دوستی کا یا علم دوستی کا ان کا جو رویہ ہے، ہم اس رویے کو ہمیشہ جو ہے وہ یاد رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، یہ بات اپنی جگہ ہم دعاؤں میں ہمیشہ ان کو یاد رکھیں گے۔ لیکن جو مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو مقامی میڈیا ہے، جو ہمارا پرنٹ میڈیا یا ہمارا الیکٹرانک میڈیا ہے، اس نے رانا عبدالرحمن کی اس گمشدگی، اس مبینہ اغوا یا ان کے اس قتل کو بجا طور پر اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جس کا کہ وہ حقدار تھا۔ جہاں تک صحافیوں کے ساتھ، دانشوروں کے ساتھ اور اہل علم لوگوں کے ساتھ ان کا رابطہ تھا یا ان کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا تھا، اس کے بعد تو یہ توقع کی جانی چاہیے تھی کہ مقامی میڈیا میں ان کی اس گمشدگی اور ان کی اس ناگہانی موت کے بارے میں جو ہے وہ ضرور پردہ اٹھایا جانا چاہیے تھا، تحقیقات ہونی چاہیے تھی، اور اس حوالے سے جو تحقیقاتی رپورٹر ہیں ان کو ایک مشن کے طور پر اس چیز کو آگے لے کر چلنا چاہیے تھا تاکہ رانا عبدالرحمن جو ہے ان کی موت کی تحقیقات جو ہے وہ سامنے آ سکیں اور اس کے بارے میں کوئی لائحہ عمل بنایا جا سکے۔ جب تک ان کی موت کا یہ معمہ حل نہیں ہو پاتا اس وقت تک ہم خاموش نہیں رہیں گے اور اپنا لائحہ عمل جو ہے وہ اختیار کریں گے، چاہے وہ اوورسیز میں لوگ بیٹھے ہوئے ہوں یا پاکستان کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہوں، اور وہ علم کے ساتھ پیار کرنے والے جو لوگ ہیں وہ رانا عبدالرحمن آپ کو اس طرح آپ کی موت کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔